اللہ ताला ने आयत मुक़द्दसा में इरशाद फरमाया कि ऐ ईमान वालो, जब तुम नमाज पढ़ने का इरादा करो तो अपने चेहरों को और हाथों को धुल लो और सर का मसाह करो और दोनों पैरों को टखनों समेत धुलो। अल्लाह तबारक व ताला ने वज़ू में जो 4 फ़राइज़ हैं, यानी चेहरा धुलना, दोनों हाथ कोहनियों समेत धुलना और मसाह करना और दोनों पैर टखनों समेत धुलना, इस फ़र्ज़ को बयान किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से वज़ू के बारे में जो मसनून तरीक़ा मरवी है, तो नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जिस तरीक़े से अपने सहाबा को वज़ू करके बताया, वो इंशाअल्लाह ताला आपके सामने मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। जिस तरीक़े से आक़ाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम वज़ू फरमाया करते थे, तो वो इस तरीक़े से कि आप सबसे पहले बिस्मिल्लाह पढ़ें या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें, या जो वज़ू की दुआ हदीस में मरवी है बिस्मिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम वल्हम्दुलिल्लाहि अला दीनिल इस्लाम, इसको पढ़ लें। दोनों में से कोई भी पढ़ें तो उसके बारे में आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो वज़ू बिस्मिल्लाह पढ़ करके करता है तो अल्लाह ताला उसके सारे बदन को पाक फरमा देता है। लेकिन जो बिस्मिल्लाह करके वज़ू नहीं करता है तो उसका उतना ही बदन पाक होता है जितना कि वो धुलता है। यानी हमने चेहरा धुला, दोनों हाथ कोहनियों समेत धुला, सर का मसा किया, उसके बाद में दोनों पैर टखनों समेत धुला, हमारा इतना ही पाक हुआ अगर हमने बग़ैर बिस्मिल्लाह के वज़ू किया। और अगर हमने बिस्मिल्लाह पढ़ कर के वज़ू किया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, गोया कि अल्लाह तबारक व तआला उसके सारे बदन को पाकी अता फरमा देता है। तो हम जब भी वज़ू करने का इरादा करें, सबसे पहले बिस्मिल्लाह पढ़ें, उसके बाद में अपने दोनों हाथों को गट्टों समेत धुल लें। उसके बाद में अपने दोनों हाथों का उंगलियों का खिलाल भी करें, यानी कि बाएं हाथ से दाहिने हाथ का इस तरीके से खिलाल कर लें और दाहिने हाथ से बाएं हाथ का इस तरीके से उंगलियों का खिलाल कर लें। और उसके बाद में हम कुल्ली कर लें और उस वक्त में मिसवाक भी करें। अगर मिसवाक ना हो तो उंगलियों से ही दांत को मांझ लें। इसी तरीके से फिर हम नाक में पानी चढ़ाएं तो 3 बार चढ़ाएं और बाएं हाथ की सबसे छोटी उंगली से अपने नाक को साफ़ कर लें अच्छी तरीके से। उसके बाद में फिर हम अपने चेहरे को जो है दोनों हाथों से धुलें। बाज़ लोग वज़ू करते टाइम ये गलती करते हैं कि चेहरे को एक ही हाथ से धुलते हैं, या अगर दोनों हाथ में पानी लेते हैं तो इस तरीके से चेहरे पर पानी मारते हैं। ये भी गलत है, मकरूह तरीक़ा है। हमें दोनों हाथों में पानी ले करके और अच्छी तरीके से अपने चेहरे को धुलना है। 3 बार धुलना सुन्नत है। उसके बाद में फिर दोनों हाथ कोहनियों समेत धुलेंगे। पहले दाहिना हाथ, फिर बायां हाथ कोहनियों समेत धुलना है। फिर जो है हमें सर का मसा करना है। सर का मसा इस तरीके से हमें करना है कि भीगे हाथ के जो है पहले 3 उंगलियां इस तरीके से मिला करके जो है पेशानी के पास रख करके पीछे तक ले जाएंगे। उसके बाद में इस तरीके से पीछे से आगे लाएंगे और शहादत की उंगली से कानों का मसा करेंगे और अंगूठे से कानों के ऊपर का मसा करेंगे और फिर हथेली की पुश्त की जानिब से अपनी गर्दन का मसा करेंगे। इस तरीके से मसा करना ये मुकम्मल मसा है, वरना फ़र्ज़ मसा तो 1/4 सर का अगर किसी ने मसा कर लिया तो उसका फ़र्ज़ अदा हो जाता है। लेकिन ये पूरा सुन्नत तरीक़ा है कि इसी तरीके से आदमी मसा करे। मसे के बारे में एक मुझे वाक़या याद आया कि कोई शख्स, एक मुसलमान किसी क्रिश्चियन मुल्क में, अमेरिका या कहीं ऐसी जगह पर गया हुआ था, तो उसने रास्ते पर कहीं नमाज पढ़ने के लिए वज़ू किया। तो एक अंग्रेज़ साइंटिस्ट जो कि दिमागी हॉस्पिटल का जो है बड़ा डॉक्टर था, बड़ा साइंसदान था, वहाँ वो दिमागी बीमारों का इलाज किया करता था। तो जब इस बंदे मोमिन को उसने वज़ू करते देखा कि इसने पहले गट्टों समेत हाथ धुला, उसके बाद में कुल्ली किया, नाक में पानी चढ़ाया, मुंह धुला और दोनों हाथ कोहनियों समेत धुला, और फिर जब उसने सर का मसा किया और फिर गर्दन का जब उसने मसा किया
اور جب وہ وضو سے بندہ فارغ ہوا تو اس نے کہا آپ یہ کیا کر رہے تھے؟ تو اس مسلمان نے کہا میں یہ وضو کر رہا تھا، ہم جب بھی نماز ہمیں پڑھنا ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہمارے لیے حکم ہے کہ جب تم نماز پڑھنے کا ارادہ کرو تو وضو کرو، تو میں یہ وضو کر رہا تھا۔ تو اس نے کہا تم وضو دن بھر میں کتنی بار کرتے ہو؟ تو اس مسلمان نے جواب دیا ہر مسلمان کے لیے 5 وقت کی دن و رات میں ملا کر کے نماز فرض ہے، تو کم از کم ہر مسلمان کو 5 وقت نماز پڑھنے کے لیے وضو اسی طریقے سے کرنا ہی ہے۔ تو اس نے کہا میں جس ہاسپٹل میں بڑا ڈاکٹر ہوں اور پاگلوں کا علاج کرتا ہوں، تو میں نے یہ بات ریسرچ میں پایا ہے کہ ہماری جو گردن ہے اس کے پیچھے کچھ باریک باریک رگیں ہوتی ہیں جن کو اگر پانی نہ ملے تو ان میں خشکی پیدا ہوتی ہے، پھر دھیرے دھیرے آدمی کے اندر چڑچڑا پن پیدا ہوتا ہے اور وہ چڑچڑا پن انسان کو پاگل پن کی طرف لے جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مسلمان ملکوں میں پاگل خانے بہت کم ہوتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کی وجہ سے انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ پاگل پن سے، چڑچڑے پن سے اور اس بڑی بیماری سے جس میں انسان کو اپنی ذات کی خبر نہیں ہوتی ہے، وہ کپڑا پہنا ہے یا نہیں پہنا ہے یہ تک معلوم نہیں ہوتا ہے، لیکن اگر وہ سنتوں کو ادا کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی بلا سے اسے ہمیشہ کے لیے محفوظ فرما دیتا ہے۔ تو اس نے کہا جو ہے یہ طریقہ نہایت ہی بہترین ہے جو میں نے تم سے سیکھا، جو تمہارے نبی نے تمہیں سکھایا۔ تو عزیزان ملت اسلامیہ ہمیں چاہیے کہ ہم وضو کا بالکل کامل طریقہ اسی طریقے سے جو حدیث پاک سے علماء بتاتے ہیں اسے سیکھ کر کے ہم کرتے رہیں۔ اب وضو کا آخری فرض بچا، یعنی کہ اپنے دونوں پیروں کو ٹخنوں سمیت دھلنا۔ تو پہلے ہمیں داہنا پیر دھلنا ہے، اس کے بعد میں بایاں پیر دھلنا ہے، اور پیر دھلنے میں بھی ہمیں یہ خیال رہے کہ جس طریقے سے ہم نے ہاتھوں کی انگلیوں کا خلال کیا تھا ایسے ہی پیر کی انگلی کا خلال کریں گے، لیکن ہم نے ہاتھوں کی انگلیوں کا خلال داہنے ہاتھ سے بائیں ہاتھ کا، بائیں ہاتھ سے داہنے ہاتھ کا کیا تھا، لیکن پیر کی انگلیوں کا خلال ہمیں بائیں ہاتھ کی سب سے چھوٹی انگلی سے داہنے پیر کی سب سے چھوٹی انگلی سے شروع کر کے بائیں پیر کے سب سے چھوٹی انگلی پر ختم کرنا ہے۔ یہ پیر کی انگلیوں کے خلال کرنے کا طریقہ ہے، اور جب ہم اس طریقے سے وضو کرتے ہیں تو گویا کی سنت کے مطابق ہمارا وضو پورا ہو جاتا ہے۔ پھر جب ہم وضو سے فارغ ہو جائیں تو وضو کے بعد پڑھنے کی جو دعائیں مروی ہیں اسے پڑھیں، یعنی اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، یعنی اے اللہ مجھے توبہ کرنے والوں میں کر دے، اور اے اللہ مجھے پاک لوگوں کی جماعت سے کر دے، پاک لوگوں میں کر دے۔ پھر وہ جو ہم کلمہ شہادت پڑھتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اس کلمہ طیب جو ہے کلمہ شہادت کو بھی ہم پڑھ لیں تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں بے شمار رحمتوں سے، برکتوں سے، سعادتوں سے مالا مال فرمائے گا۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ ہمیں آپ کو سب کو وضو صحیح سے کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور وضو کے برکات سے، فضائل سے ہمیں مالا مال فرمائے۔